अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरी बहनों, मेरे भाइयों। ये मेरे पास एक तवीज़ है, मैं अभी आपको बताता हूँ। मैं अब यहाँ पर क्या कहूँ कि मेरे हाथ में मेरी डायरी थी, बड़ी तिलस्मी डायरी है मेरे पास, जिस पर मैं कहता हूँ कि वो डायरी अगर मुझे कोई 10 करोड़ रुपया दे तो मैं किसी को नहीं देता। उस पर मेरे इजाज़त याफ्ता वजीफ़े मौजूद हैं। मेरे से मुराद है कि मेरी इजाज़त नहीं, अजहर साहब की इजाज़त। ठीक है, मेरी इजाज़त भी होती है, मैं कई वजीफ़ों का जो ना अमल हूँ। तो मैं एक दरवाज़ा बजा, एक खतून थी, वो आई, तो मैं नात पढ़ रहा था। मोहम्मद का रोजा करीब आ रहा है, मोहम्मद का रोजा करीब आ रहा है, बुलंदी पे अपना नसीब आ रहा है, ये पैगाम दे दे सबा मुस्तफा को कि खादिम तुम्हारा सईद आ रहा है। तो दोस्तों, मैं दरवाजा बजा, एक खतून थी हमारी, मेरी वक्फकार थी, यानी मोहल्लेदार लोग जो होते हैं एक दूसरे को देखते रहते हैं, वाकिफ हो जाते हैं। कुदरती ये तवीज़ जो मैं इस वक्त मैं उस पर नज़र थी मेरी, यहाँ पर आपको उल्टा नजर आएगा क्योंकि ये कैमरे का हिसाब है। मैं यहाँ पर आपको शो कर देता हूँ। अभी कुदरती ये तवीज़ पर मैं पढ़ रहा था और मैंने वीडियो पहले शेयर भी की हुई है, काफ़ी टाइम हो गया, हो सकता है 2-2.5 साल हो गए हैं। कहने लगी कि मेरे घर में बरकत नहीं है, तो कुदरती उंगली मेरी उस तवीज़ पर थी। ये वो तवीज़ है कि मैंने जिसको दिया उसका मुकद्दर बदल गया। अगर वो कखपति था ना, कखपति समझते हैं, फकीर है ना, अगर अरबपति बना। मेरा ये तवीज़ है जाती, और इस पर मेरी बड़ी तपस्या है। तपस्या ये भी हिंदी का लफ्ज़ है, बड़ी मेहनत है इस पर। तपस्या जो लफ्ज़ है मैं कह तो गया, लेकिन अब इसका मतलब भी आपको समझाना पड़ेगा कि बड़ी मेहनत है इस पर। अजहर साहब की तरफ से इजाज़त याफ्ता है ये। जिसको मैंने ये अमल बताया वो करोड़ नहीं अरबपति हुआ। बस थोड़ी सी मेहनत भी करनी पड़ती है ना। अब ये नहीं कि तवीज़ लगाया और लेट गया, इस तरह नहीं होता। कोशिश करने जब जाओगे तुम कामयाब हो जाओगे। अब मिसाल, आप इंटरव्यू देने गए हो, कहेगा भाई नहीं है जी, ठीक है, आप नहीं इस काबिल, किसी और को मिलेगी। ये लगा होगा तो हो सकता है आप जाओ तो अगला उठ के मिले, चाय पिलाए, फिर कहे हाँ जी कितनी सैलरी लोगे। ये हालात होते हैं बंदे के साथ जब इस तरह के बंदा वज़ाइफ करता है, तवीज़ करता है। और मेरा ये तजर्बा है कि मैंने जिसको ये अमल बताया, तवीज़ लिख कर दिया, दुआ की, अल्लाह ने उसे करोड़पति बना दिया अल्लाह के फजल से। अब करोड़पति होने से मुराद ये नहीं होती कि अब करोड़ रुपया एकदम आया आपके जेब में पड़ जाए। हर चीज उसी वक्त पूरी होनी शुरू हो जाए। जो मांगो, आप कहो यार फॉर्च्यूनर मिल जाए, वो मेरे ख्याल करोड़ों की है, 1 करोड़ की थी, वो कई करोड़ों की है, हो सकता है उसका भी सबब लग जाए। मिसाल है ना, फॉर्च्यूनर किसे कहते हैं, अब जिसको पता है वो समझ जाए, पिक्चर नजर आ रही है। तो अब यहां पर मेरी डायरी मुझे नजर आ रही है, ये सबको इजाजत है, सिर्फ शर्त इतनी है, इतनी एक शर्त है, मैं अभी देने लगा हूं आपको, कि मेरे 3 शर्तें हैं। कोई पैसा ना मुझे चाहिए, ना कोई मुझे किसी किस्म का डोनेशन आप दो। कोई देना चाहे तो बेशक दे दे लेकिन मैं मांगता किसी से नहीं, ना मैंने कभी मांगा है, ना मांगूंगा इंशाल्लाह। सिर्फ मैं कहता हूँ वीडियो पूरी देखा करो, एक लाइक करो, अपना नाम लिख के शहर का नाम लिख दिया करो, आपको अमल की इजाज़त है। एक जो खातून आई थी, मैं बात शुरू में कर रहा था, मैंने उसे ये तवीज़ खुद लिख कर दिया है जी। 1 महीने बाद मिठाई आ गई। मिठाई से तो मुझे इतनी नफरत है इतनी नफरत है कि आप सोच नहीं सकते। मैंने कहा इसे ले जाओ अपने घर में, बच्चों के सामने बांट दो, मुझे नहीं चाहिए। वो को नगद 2 लाख रुपए दो ना तो बात इस तरह है कि ये मजाक कर रहा था ना मैं। तो अर्ज इस तरह करने का मतलब ये है, क्यों आई उसका खामन, यानी कि इतना बेबस, दुकान रखी हुई थी उसने अपनी, ठीक है, लेकिन फिर भी बेबस, कारोबार नहीं है। अब वो रोज का 10,000 रुपये कमाता है, 3 लाख रुपए महीना। तो देखिए अल्लाह ताला से जब बंदा मांगता है ना, तो अल्लाह भी छप्पर फाड़ के देते हैं, बंदा दिल का सच्चा होना चाहिए। अब अमल सुन लें, एक लाइक करें, एक कमेंट कर दें, और वीडियो पूरी जो देखेगा उसको अमल की इजाज़त है। अच्छा जी, ये तवीज़ है मेरे हाथ में, चूंकि ये मोबाइल का कैमरा उल्टा दिखाता है। यहां पर देख लें, ये देखें, नजर आ रहा है आपको। ये सरकार आपने तवीज़ लिखना है, ठीक है। इसको आपने अपने दाएं हाथ से, सज्जा हाथ,
میری بات سمجھ گئے نا؟ جو اپنا دایاں ہاتھ ہے اس سے تویز لکھنا ہے، دائیں طرف سے، یہ آپ تویز نظر آ رہا ہے، دائیں طرف سے شروع کرنا ہے، اوپری لائن دائیں طرف سے شروع کریں، نیچی بائیں طرف سے شروع کریں، اور اس سے نیچے پھر دائیں طرف سے شروع کریں، یہ چال ہے۔ اور اوپر بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم اور نیچے بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ لیں۔ اور اس کے بعد آپ نے 44 ٹائم 54 واری 54 مرتبہ، دیکھیں ساری زبانوں میں بتا دیا، پنجابی میں، اردو میں، انگلش میں، 54 غلط کہہ گیا، میں معذرت چاہتا ہوں، 54 ٹائم آپ نے آیت الکرسی پڑھنی ہے، یہ لکھنے سے پہلے، یہ طویل نظر آ رہا ہے، یہ لکھنے سے پہلے آپ نے پڑھنی ہے، ورنہ میری بات اب میں زیادہ یہاں پر نہیں کرنا چاہتا۔ 54 واری 54 مرتبہ 54 ٹائم، ٹھیک ہے جی، آیت الکرسی پڑھیں، پھر یہ لکھیں، اس کے بعد پھر 54 مرتبہ، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے 54، 50 اور 4 54، 54 واری پہلے بھی، یعنی کہ طویل لکھنے سے پہلے اور بعد میں یہ آیت الکرسی پڑھیں۔ اچھا ایک بات لوگ پوچھتے ہیں، کئی 2.5-3 سال پرانی ویڈیو ہے نا، کوئی یوٹیوب ان کو ریکمنڈ کرتا ہے کسی بندے کو، اس میں جاتے ہیں کمنٹ کرتے ہیں، بھائی اس کے آگے پیچھے درود شریف پڑھنا ہے، اور یار خود اماں جی، دادا جی، نانا جی بننے کی کوشش نہ کیا کرو، اگر درود شریف پڑھنا ہو تو میں بتا دیتا ہوں نا، دیکھیں میں اتنا خر دماغ اور پاگل تو نہیں ہوں نا، اب دیکھیں جو عمل بتایا ہے آپ اس پر عمل کریں، اب اپنی طرف سے ماما چاچا بننے کی ضرورت کیا ہے؟ کل میں نے یار بڑا میرا دل جلا، اس کو میں نے کوئی نہیں جواب دیا، کہنے لگا درود شریف پڑھنا ہے، 2.5 سال پرانی ویڈیو، اس کے سامنے یوٹیوب نے ریکمنڈ کی نا، آگے یار میں جو بتا رہا ہوں وہ کرنا عمل، ٹھیک ہے؟ اب میں نے بتایا کہ آپ 54 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں، پھر یہ طویل جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ لکھ لیں، پھر 54 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں، یہ طریقہ کار ہے۔ اب درود پاک کا کوئی میں منکر تو نہیں نا کہ نہیں پڑھنا، لیکن کئی جگہوں پر آپ لگا سکتے ہیں۔ اب ایک صورت ہے قرآن پاک کی، میرا خیال ہے کہ اس میں شاید بسم اللہ نہیں ہے، یا مثال کے طور پر اگر آپ کوئی مرغی ذبح کرنے لگے ہو، بکرا ذبح کرنے لگے ہو، تو اس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کی اجازت نہیں ہے، پتہ ہے آپ کو؟ وہاں پر آپ کیا پڑھ سکتے ہو؟ بسم اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر، یہ ہے تکبیر ہے۔ تو عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جو بندہ کو بتا رہا ہے نا، آپ اس پر غور کیا کرو، ٹھیک ہے؟ 54 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں، اور اس کے بعد طویل یہ نظر آ رہا آپ لکھیں، اور اس کے بعد پھر 54 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں۔ درود پاک بعد میں آپ پڑھ لیں، 500 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ راضی ہیں؟ درود پاک تو دیکھیں ہر دکھ درد کی دعا ہے، درود پاک تو وہ چیز ہے کہ جس سے دونوں فرشتے آپ کے مجبور ہو جاتے ہیں۔ اب نیکی کرو گے تو ایک ہی فرشتہ لکھے گا نیکی، دوسرا فارغ ہے، گناہ کرو گے ایک مطلب فرشتہ لکھے گا کہ اس نے گناہ کیا ہے، نیکی والا فارغ ہے، لیکن درود پاک پڑھو گے دونوں فرشتے کام پر لگ جائیں گے۔ لیکن کئی جگہوں پر تو دیکھیں درود پاک اگر ہے تو بتا دیا جاتا ہے، تو یہ جب آپ عمل کر لیں تو 100 مرتبہ درود پاک بھی پڑھ لیں، انشاءاللہ برکتیں ہی برکتیں ملیں گی۔ عمل کریں، آپ کو لگ پتہ جائے گا، میں نے جس کو بھی تویز دیا نا وہ امیر ہو جاتا ہے، کروڑ پتی ہو جاتا ہے، ارب پتی ہو جاتا ہے۔ اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں، اجازت دیتا ہوں میں سب کو، آپ مجھے بھی اجازت دیں کہ میں جاؤں، اور میں بھی آپ کو اجازت دیتا ہوں اس عمل کی۔ پوری ویڈیو جس نے دیکھی ہے، جو یہ لفظ سن رہا ہے، ظاہر ہے پھر اگر کاٹ کے بھی یہاں تک آئے پھر بھی اجازت نہیں ہے، میری بات یہ بھی لکھ لو، اگر اجازت چاہیے تو ویڈیو پوری دیکھا کرو، ورنہ نہیں ہے، میری طرف سے نہیں ہے یہ، اور میں کوئی یوٹیوبر نہیں ہوں، میں بس لوگوں کی بہت کنونس کرنے پر یہاں پر ویڈیو میں ڈال رہا ہوں، کہ اپلوڈ کر رہا ہوں کہ لوگوں کو فائدہ ہو، ورنہ مجھے کوئی نہیں ضرورت کسی کی۔ کبھی دیکھا ہے میرا واٹس ایپ نمبر یہاں پر؟ نہیں، کاروباری لوگ دیتے ہیں، میں تو بس اسی طرح اللہ لوگ بندہ ہوں، اللہ واسطے مدد کرتا ہوں لوگوں کی۔ بہت شکریہ جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔